जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अभी टेलीविज़न पर फुटेज चल रही है। फवाद चौधरी साहब को पुलिस गिरफ़्तार करने पहुंची और उसके बाद उन्होंने वहाँ से जो दुड़की लगाई है वो बड़ा एम्बैरेसिंग है। पॉलिटिशियन तो बड़ी बहादुरी के साथ गिरफ़्तारियाँ देते हैं। माजी में हमने देखा किसी को 1.5 साल के लिए, किसी को 2 साल के लिए जेल डाल दिया, किसी सबूत के बगैर डाल दिया। और उनका फवाद चौधरी साहब जिस तरह तमस्खुर उड़ाया करते थे, जिस तरह मजाक किया करते थे, उनके बारे में लतीफ़े घड़ते थे। और फिर जब इनकी बारी आई तो इनका इब्तदाई बयानिया क्या था कि टक्कर के लोगों से तो अब मुलाकात हुई है। हमने अभी टेलीविज़न पे जो मनाजिर देखे वो किसी सियासतदान के लिए बड़े एम्बैरेसिंग मनाजिर हैं। अगर आप पे कोई इल्ज़ाम है, कानून के रखवाले आपको गिरफ़्तार करने आए हैं तो आपको गिरफ़्तारी पेश करनी चाहिए। लेकिन अभी पिछले दिनों आपने देखा फवाद चौधरी साहब सुप्रीम कोर्ट के प्रेस रूम में बैठे रहे और बैठे ही रहे। सुबह से शाम हो गई, शाम से रात हो गई। वहाँ मंसूबे क्या बनते रहे कि किसी जज की गाड़ी में बैठ के पीछे से निकल जाएं। 2 दिन तक गिरफ़्तार हुए, 2 दिन गिरफ़्तार हुए अभी तक। उसके बाद हमने ज़ारो क़तार रोते हुए फवाद चौधरी की एक वीडियो देखी जिसमें बताया गया कि बहुत जुल्म हुआ है और उनको 2 दिन कैद में रखा है। तो ये टक्कर के लोगों का आज आपने हाल देख लिया। और कुछ मतलब ड्रामेबाजी भी नज़र आ रही है। गाड़ी चला रहे हैं, तबीयत बिल्कुल ठीक है, अल्लाह ताला उनकी तबीयत ठीक रखे। गाड़ी चला के 4 कदम दौड़े हैं, उसके बाद अचानक उनकी तबीयत नासाज हो गई है और उसके बारे में अचानक पीटीआई का जो में सोशल मीडिया है वो ये कहने लग गया है कि वो बीमार हैं और उनके साथ ये सब कुछ हो रहा है। 2 मिनट पहले जब वो गाड़ी चला रहे हैं तो उनकी तबीयत बिल्कुल ठीक है, हट्टे कट्टे सेहतमंद हंसते गाते वो बिल्कुल वहाँ पर हैं। एक रिपोर्ट हमने की थी और बहुत दिलचस्प रिपोर्ट की थी कि अब जो है इन लोगों को 2-2 दिन गिरफ्तारी होती है और ये रोना शुरू कर देते हैं और ऐसे इल्ज़ाम लगाते हैं कि मुझे बरहना कर दिया, मुझे मारा गया, ये किया गया और पता नहीं वीडियो बना ली। और वो लोग फिर कितने बहादुर लोग थे जो 2.5 साल 2 साल बिला वजह के केसेस में जेलों में डाल दिए गए थे। वो तो बड़े बहादुर लोग थे। तो कैलकुलेट किया गया पीटीआई की क़यादत को, जाहिर है अब आदम सवाती हों और शहबाज गिल हों, फवाद चौधरी हों, इस तरह के लोग जेलों में रहे हैं। लेकिन इनका टोटल दौरानिया कितना था आपको सुनकर हैरत होगी। पीटीआई की कुल क़यादत जो अब तक जेल में रही है, जिसमें इमरान खान साहब की भी एक दिन एग्जेक्टिव जेल में हिरासत है, जहाँ पे एक डायरेक्टर का कमरा साफ़ कराया गया और वहाँ पर सेपरेट बाथरूम की फैसिलिटी थी और बेड लगा हुआ था, मैट्रेस लगा हुआ था, ये सारी फैसिलिटी इनको दी गई। वो कुल मुद्दत मिलाकर 4 माह बनती है टोटल जितनी क़यादत कैद हुई है। अब ज़रा बात कर लेते हैं कि जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे तो अपोजिशन के, उस वक्त की अपोजिशन के लोग कितनी मुद्दत तक कैद रहे। उसमें बेतहाशा नाम है, उसमें शाहिद खाकान अब्बासी हैं, एहसन इकबाल हैं, ख्वाजा आसिफ हैं, साद रफ़ीक हैं, उनके भाई हैं, मरीम नवाज़ हैं, नवाज़ शरीफ हैं, ये सारे लोग कैद में रखे गए। किसी से कोई सबूत नहीं मिला, किसी से कोई तफ्तीश नहीं की। सबूत मिलना तो दूर की बात है, किसी से कोई तफ्तीश नहीं की। शाहिद खाकान भाई साहब से एक मुलाकात हुई, उन्होंने कहा कि मैं इतना अरसा जेल में रहा, किसी ने मुझसे जो मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि पता नहीं LNG में क्या कर दिया, कौन सा, एक लफ्ज़ किसी शख्स ने आकर उस मुकदमे के बारे में मेरे से तफ्तीश नहीं की। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर कहते थे कि आप आएँ और नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ बयान करें, बयान दें। कोई करप्शन के इश्यूज़ हैं तो नवाज़ शरीफ की करप्शन के इश्यूज़ बताएं, इसके अलावा कोई बात नहीं हुई। और इन लोगों को जेलों में कितना रखा गया? 2-2 साल। इनकी जब गिरफ्तारी के लिए लोग आए, क्या आपने किसी की भागते हुए वीडियो देखी पुलिस से? क्या आपने किसी की रोते हुए वीडियो देखी? क्या किसी एक शख्स ने ये बताया कि उनके ऊपर जेल में क्या मजालिम हुए? और मजालिम हुए,
وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا کیا مظالم ہوئے۔ یہ جو ان کی مدت، ان کی 4 ماہ ہے اب تک ٹوٹل کی، ان کی مدت 9 سال 4 ماہ ہے جو عمران خان کے دور میں قید رہے۔ تو ٹکر کے لوگ تو وہ تھے، ایک لفظ ظلم کے خلاف نہیں نکالا، نہ کوئی روتا ہوا نظر آیا، نہ کسی نے ظلم کی داستانیں بیان کی، حالانکہ ان کے ساتھ ظلم ہوئے۔ تو یہ جو سوشل میڈیا فینومینن ہے یہ آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ جو 4 ماہ ہے جیل میں رہے وہ مظلوم ہے، بے گناہ ہے، جو 9 سال جیل میں رہے وہ اصل میں چور ڈاکو ہیں، ان کے ساتھ صحیح ہوا۔ ان کے ساتھ دیکھیں کتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے۔ اور یقین مانیے یہ اتنا سٹرانگ سوشل میڈیا کا امپیکٹ ہے، لوگ اس بات پر یقین کرتے ہیں، لوگ اس بات پر یقین کرتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں ان لوگوں کے ساتھ مظالم کیا کیا ہوئے اور جس کا کبھی ذکر نہیں کیا، لیکن چونکہ میرے ذاتی دوستوں میں کچھ لوگ ہیں ان کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے۔ رانا ثناء اللہ کے ساتھ کیا ہوا؟ رانا ثناء اللہ کی آئی پریشر کا مسئلہ ہے، آنکھ میں بہت شدید درد ہوتا ہے۔ یہ کسی بھی آپ امراض چشم والے سے پوچھ لیجیے آئی پریشر کیا ہوتا ہے۔ کچھ خاص قسم کے ڈراپس ہوتے ہیں، وہ اگر نہ ڈالے جائیں تو اس سے یوں لگتا ہے جیسے آنکھ پھٹ جائے گی، اور رانا ثناء اللہ کو وہ ڈراپس نہیں دیے گئے۔ رانا ثناء اللہ کی ظاہر ہے انہیں پتہ ہوتا ہے، کمر میں بہت تکلیف تھی، وہ سیدھا بیٹھ نہیں سکتے تھے، ان کو جیل میں بستر نہیں دیا گیا، فرش پر چادر بچھا دی گئی، پتھر کے فرش پر، اور اس فرش کے اوپر چونٹیاں چینی بکھیر دی گئی، اور وہ چینی بکھیرنے کی وجہ سے صرف چادر ہے اور چینی بکھیر دی گئی، سارے جیل کے کیڑے مکوڑے ان کو کاٹتے رہے، اور انہوں نے آ کر اپنی مظلومیت کی داستان ایک دفعہ نہیں سنائی۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیوں نہیں سنائی؟ انہوں نے کہا کہ پولیٹیکل ورکر کی کمزوری ظاہر ہوتی ہے اس سے۔ اب اس کے علاوہ مظالم کی داستان آپ کو بتاتا ہوں کہ جو لوگ گرفتاریوں سے ڈرتے نہیں ہیں ان کے ساتھ کیا کیا عمران خان نے۔ مریم نواز خاتون ہے، ان کی 24 گھنٹے مانیٹرنگ ہو رہی تھی، باتھ روم کے اندر کیمرے لگے ہوئے تھے، رات کے 12 بجے 10-12 بندے کمرے میں گھسے اور نیب کی تفتیش کے نام پر، اور وہ شب خوابی کے لباس میں تھی۔ آپ امیجن کر سکتے ہیں کس طرح کا ہراس، کس طرح کا خوف کریٹ کیا۔ کبھی یہ داستانیں سنی ان سے؟ نہیں سنی، اس لیے کہ وہ ٹکر کے لوگ تھے۔ یہ تو ابھی پولیس آئی ہے، خود ہی گاڑی بند کر کے دوڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں میری طبیعت خراب ہے۔ نواز شریف، آپ دیکھیے ظلم کتنے نواز شریف کی اہلیہ بیمار تھی، نواز شریف کو بے انتہا پیار تھا اپنی اہلیہ سے، وہ بستر مرگ پر چھوڑ کے آئے، اس لیے کہ ان کا مقصد آئین کی سپریمیسی تھا، اور وہ آ کر خود گرفتار ہوا۔ وہ دن مجھے اچھی طرح یاد ہے، نواز شریف نے بتایا مجھے کہ منتیں کرتے رہے، اور وہ جو سیکیورٹی کا ہیڈ تھا کہ میری سنا ہے میری اہلیہ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، 20 منٹ ہفتے میں کال ٹائم الاؤ تھا، اور وہ کومے میں تھی، تو بات کرتے تھی، یا جب وہ ہوش میں بھی تھی وہ اکثر پوچھا کرتی تھیں کہ نواز باؤ جی کدھر ہے، مریم کدھر ہے، گڑیا کہتی ہیں۔ تو ان کو یہ نہیں بتایا کسی نے، گھر والوں نے، کہ وہ جیل میں ہیں، ان کو یہ بتایا کہ وہ سیاسی طور پر بہت مصروف ہیں۔ اور جس دن ان کا انتقال ہوا، نواز شریف منتیں کرتے رہے، 3 دفعہ کا وزیر اعظم منتیں کرتا رہا کہ بھائی میری بات کروا دیں، میں اپنے بچوں سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اور ان کی اہلیہ کا انتقال ہو گیا، انہیں اطلاع دی گئی، بس اطلاع دی گئی اور بات نہیں کروائی گئی۔ وہ لوگ تھے ٹکر کے لوگ۔ مریم نواز کو پھر نواز شریف سے ملوایا گیا۔ تو یہ اعظم سواتی، شہباز گل، ان کے ساتھ تو ٹریٹمنٹ ہی کتنا اچھا ہو رہا ہے۔ شہباز گل کو کھانے جو پیش کیے گئے اس کا ٹریٹمنٹ آپ دیکھ لیجئے، جو عمران خان کا کھانے کی فرمائشیں پوری کی گئی۔ فواد چودھری، اب پولیس، پاکستان کی پولیس ایسی ہے
کہ फवाद चौधरी जैसे जुस्से वाला आदमी दौड़े और गिरफ्तार न कर सके, लेकिन नहीं कर सकी। तो ये जो दूसरों पर तौहीन, तज़हीक और फब्तियाँ कसते थे, आज आप फवाद चौधरी साहब, आपकी वीडियो जो है ना, वो बेसिकली आपके लिए मकाफ़ात अमल है। और आपको सोचना चाहिए कि किसी दूसरे की तज़लील करने से पहले, किसी दूसरे का गिरेबान पकड़ने से पहले अपने गिरेबान में भी झांक लेना चाहिए। बुरे वक्त का इस मुल्क में पता कोई नहीं होता। फिलवक्त इतना ही, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।